भाई ने चाची की टांगें, जबकि चाची बहुत खुश थी। कुछ देर बाद इन्होंने चाची के, तो ये सब देखकर मेरे मुंह में पानी आने लगा कि मैंने फैसला कर लिया कि मैं भी ये सब करूँगी। इसी वक्त मेरा नाम फजीलत है, मेरी उम्र 18 साल है। हम लोग लाहौर रहते थे। मेरे अब्बू लाहौर में मुलाजिम थे। मैं सबसे छोटी थी। अगर अपनी बात करूं तो मेरा फिक्र बहुत पुरकशिश था और मेरे से पहले मेरा एक बड़ा भाई था। मैं काफ़ी खूबसूरत थी और मेरा भाई भी बहुत प्यारा था। मैं अपनी शक्ल सूरत पर इस पर ही गई थी। मेरा हुस्न भी काफ़ी बाकमाल था। मैं बहुत जवान दिखती थी। ये जवानी मुझ पर अचानक ही आई थी। मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा पल भी आएगा। मेरा भाई 22 साल का था, जबकि वो काफ़ी लंबा था और अपनी उम्र से ज़्यादा जवान दिखता था। मुझे भी इसे देख के रश्क आता था कि मेरा भाई कितना प्यारा है। हम लोग लाहौर में बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरे भाई की मेरे चाचू से बहुत दोस्ती थी। मेरे चाचू की भी शादी नहीं हुई थी। वो बहुत जवान थे, लेकिन वो मेरे भाई से कुछ साल बड़े थे और इन्हें एक लड़की काफ़ी पसंद थी। इसी वजह से वो मेरे भाई से इस लड़की के बारे में सारी बातें करते थे। मेरे भाई भी अपने होने वाली चची के बारे में सब जानते थे और मेरे चाचू का हर काम में साथ देते थे। मुझे ये सब को बिल्कुल भी पता नहीं था, क्योंकि एक दिन मैंने अपने भाई से पूछा कि वो चाचू से क्या बात कह रहे थे, तो इन्होंने मुझे इन सब से दूर रहने का कहा और कहने लगे कि मुझे इस काम में नहीं पड़ना चाहिए। पर मुझे तजस्सुस होने लगा था कि आखिर वो क्या करते हैं। एक दिन मैंने छुप कर अपने भाई का मोबाइल चेक कर लिया। इस मोबाइल में मेरी होने वाली चची की काफ़ी अजीब सी तस्वीर थी, जिसे देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई थी। मैंने इनकी सारी बातचीत भी पढ़ ली थी और हैरान हो गई कि वो ये सब बातें करते हैं, लेकिन मुझे उम्मीद थी क्योंकि वो आपस में एक दूसरे के गहरे दोस्त थे। इनकी बातों से लगा था कि भाई भी चची को जानते थे। मेरे अब्बा की मेरे चाचू से इतनी नहीं बनती थी, क्योंकि वो कहते थे कि मेरे चाचू बहुत कमज़ोर हैं, पर मेरे भाई ने छुप छुप कर इनसे बात करने की आदत डाली थी और मैं भी ये बात किसी को नहीं बताती थी, क्योंकि मेरे भाई ने मना किया था। कुछ दिनों के बाद ही हमें खबर मिली हमें भी जाना है। मेरे भाई ने मुझे बताया कि इनका रिश्ता इसी लड़की से हुआ है। मैं हैरान हो गई कि हमारी इतनी प्यारी चची होंगी। मैं और भाई शादी पर जाने के लिए तैयार हो गए। हम लोग खानपुर से लाहौर आ गए, क्योंकि मेरे चाचू खानपुर होते थे। मेरे भाई और चाचू आपस में बहुत शुगल लगाते थे, क्योंकि अब शादी में एक माँ बाकी था। वो दोनों ही एक रूम में सोते, पर मैं अलग रूम में सोती थी। अपने चचा के साथ बहन के साथ ही रहती थी। कुछ ही दिन के बाद हम लोग अपनी चाची को अपने घर ले आए। वो चाचू की शादी हो गई। मेरी चाची बहुत ही नाज नखरे वाली थी। वो भला की खूबसूरत भी थी। इनका फिगर बहुत ज़्यादा अच्छा था। हुस्न में तो इन्होंने मुझे भी पीछे छोड़ दिया था और आते साथ इन्होंने तरह तरह की फरमाइशें करके सारे घर को अपने सर पर उठा लिया था। घर वाले भी नई नवेली दुल्हन समझकर इनकी हर बात मान रहे थे। अचानक चची ने कहा कि वो रात एक 5 स्टार होटल में गुजारेगी। भाई चाचू पहले तो हैरान हुए, पर इन्हें बहुत जल्दी थी। वैसे वो भी तैयार हो गए। रात वो होटल में गुजार लेते हैं। मेरे भाई ने मुस्कुराकर इन्हें गुड लक कहा और वो दोनों होटल में चले गए। मेरे भाई ने चाचू को कहा कि वो सूरत हाल से आगाह करते रहें, ताकि भाई को भी खबर वगैरह मिल जाए। मुझे भी इन सब चीज़ों का इल्म था, पर मैं चुप रही थी। अगले दिन मेरे चाचू चची वापस आ गए थे, पर मेरी चची का मूड बिगड़ा हुआ था और वो किसी से सीधे मुंह बात नहीं कर रही थी और बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो गई थी, जबकि मेरे चाचू सबसे मुंह छुपाते फिर रहे थे। मेरे भाई ने चाचू से बात करने की कोशिश की, पर चाचू कुछ भी नहीं बता रहे थे। इतने मेरी चाची ने सब घर वालों के सामने चाचू का पोल खोल दिया कि वो इन्हें खुश नहीं कर सकते। हम सब लोग परेशान हो गए। मेरी चाची ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि इनके साथ धोखा हुआ है। हम लोगों ने चाची को समझाया कि ऐसी कोई बात नहीं है। घर वालों को भी इस बात पर यकीन नहीं था। सभी यही कह रहे थे मेरी चाची से कोई मसला है। मेरा भी यही मानना था, पर मेरे भाई भी काफ़ी परेशान थे। इन्होंने चाचू से बात करने का फैसला किया ताकि बात की गहराई मालूम हो सके। चाचू ने यही कहा कि चाची बिल्कुल ठीक कह रही हैं और वो फ़राइज़ अदा करने में नाकाम रहे। मुझे भी झटका लगा, पर चाची ने सारे घर में बात फैला दी और चाची का मुंह बंद करने के लिए कुछ न कुछ करना था, वरना उन्होंने सारे ख़ानदान वालों को बता देना था। इस तरह मेरी चाचू की बदनामी हो जानी थी। मेरे भाई ने मेरे चाचू की मदद करने का फ़ैसला किया और मैं ये सब सुन रही थी।
چاچو نے بھائی کو تفصیلاً ساری بات سمجھا دی کہ کیسے وہ رات کو ان کے روم میں چلا جائے اور اسے چاچی کا منہ بند ہو جائے گا اور گھر والے بھی سمجھ جائیں گے کہ اصل مسئلہ چاچی کے ساتھ ہی ہے۔ بھائی تیار ہو گیا تھا، مجھے بھی کافی تجسس ہو رہا تھا کہ یہ سب کیسے ہوگا۔ میں اپنے چاچو کے روم میں چھپ گئی۔ روم میں ہر جانب اندھیرا تھا، میں بہت پیچھے چھپ گئی تھی۔ میرے بھائی پوری طرح تیار ہو گئے تھے، وہ اب چاچی کے قریب جانے لگے تھے۔ اندھیرے میں چاچی کو معلوم نہ ہو سکا کہ ان کے ساتھ کون موجود ہے۔ ویسے وہ کہنے لگی کہ اگر آج ان کا حق ادا نہ ہوا تو وہ کل صبح پورے خاندان میں یہ بات پھیلا دیں گی کہ چاچو کے ساتھ مسئلہ ہے۔ میرے بھائی اس بات پر خاموش رہے اور کام شروع کرنے لگے۔ میں اس کے پیچھے چھپ کر یہ سب دیکھ رہی تھی، جیسے بھائی اور چاچی وہ سب کرتے ہو۔ دیکھا تو میرے تو ہوش اڑ گئے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں یہ نظارہ بھی دیکھ سکتی ہوں، پر اب تو وہی نظارہ میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ میرا دل بے چین ہونے لگا۔ اسی وجہ سے اپنے خود کے ساتھ وہاں میری چاچی بھی آوازیں نکال رہی تھی۔ میرے بھائی نے اچھی طرح کام کیا، چاچی کو کافی، جس پر اس کی آوازیں اونچی ہو گئی اور یوں چاچی سسکیاں باہر جانے لگی۔ گھر والوں نے سمجھ لیا کہ چاچو بالکل ٹھیک ہیں اور ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں۔ کچھ دیر بعد چاچی سو چکی تھی اور بھائی فوراً واپس چلے گئے۔ اس کے ساتھ میرے چاچو اندر آ گئے تو میں بھی جلدی سے باہر چلی گئی۔ کسی کو کوئی شک نہ ہوا، یہ بات صرف چاچو اور بھائی کے درمیان ہی تھی اور مجھے بھی اب یہ بات پتہ لگ چکی تھی۔ میرے ذہن میں ساری رات یہ منظر چلتا رہا، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ مجھے اچھا نہیں لگا، میرے دل کیا کہ بھائی کو ساری بات بتا دوں کہ میں نے انہیں چچی کے ساتھ دیکھ لیا ہے، لیکن میرے بھائی اچھے تھے، میں یہ سب ان کے ساتھ نہیں کر سکتی تھی، پر میری خواہش جاگتی رہی۔ اگلی صبح میری چچی کافی خوش تھی، انہوں نے سارے گھر والوں سے معافی مانگی، چاچو کو بہت برا کہا، گھر والوں نے انہیں معاف کر دیا اور میں چاچو پریشان ہو گئے کہ وہ آگے آنے والی زندگی کے ساتھ کیسے گزاریں گے۔ کل کی رات ان کی گزر گئی اور بھائی نے ان کا ساتھ دیا۔ میرے بھائی نے انہیں ایک پلان بتایا کہ فوراً کام کے سلسلے میں کسی دوسرے شہر چلے جائیں اور اس طرح چچی کو معلوم نہیں ہو سکے گا۔ میری چاچو کو یہ پلان بہت پسند آیا، پر انہیں عجیب لگ رہا تھا، لیکن میرے بھائی نے انہیں زبردستی بھیج دیا۔ میری چاچی بھی صحیح ہو گئی تھی، ہم لوگ واپس لاہور چلے گئے۔ ایک دن میرے بھائی کے ساتھ لڑائی ہو گئی تو میں نے اپنے بھائی کو کہہ دیا کہ میں سب چچی کو بتا دوں گی کہ سار چاچو کی جگہ وہ چچی کے ساتھ تھا۔ میرا بھائی پریشان ہو گیا، کہنے لگا میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، اس طرح چاچو زمانے میں بدنام ہو جائیں گے۔ پھر میں نے اپنے بھائی کے سامنے شرط رکھ دی۔ بھائی شرط سن کر پریشان ہو گئے، انہیں سب ماننا پڑا کیونکہ میں چچی کو بتانے والی تھی۔ میں نے رات کو ان سے کہہ دیا تھا کہ وہ میرے روم میں آ جائیں اور میرے ساتھ سب کریں جو انہوں نے چچی کے ساتھ کیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ تیار ہو گئے، میں بہت خوش ہو گئی۔ میرے بھائی نے کہہ دیا کہ اگر میں نے اب کسی کو یہ راز بتایا تو میرا برا حال کر دیں گے۔ میں نے ان سے وعدہ کیا کہ یہ راز کسی کو بھی پتہ نہیں چلے گا، لیکن میرے چاچو دوسرے شہر سے واپس چچی کے پاس چلے گئے۔ میرے چاچو نے مدد کے لیے دوبارہ بھائی کو اپنے پاس بلا لیا اور میں سمجھ گئی کہ سب ایک مرتبہ پھر ہونے لگا ہے۔ اس بار میرے بھائی نے خود مجھے بتا دیا کہ میں کافی جلنے لگی تھی۔ یہ سب کب تک چلے گا؟ کچھ ہی دنوں کے بعد سب گھر والوں کو معلوم ہو گیا کہ میری چچی امید سے ہے۔ میں جانتی تھی کہ اس کے پیچھے میرے بھائی کا ہاتھ ہے۔ نیکسٹ پارٹ کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب